बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। आपके साथ कुछ अहम खबरों का तज़किरा करेंगे। तरीके इंसाफ को ना सिर्फ पार्टी से बाहर करने का किया गया बल्कि बल्ले का निशान छोड़ना मुल्क में इस्तेहकाम की वजह हुआ, और ये भी साबित हो गया कि सबसे बड़ी गलती बल्ले का निशान छीनना था। याद रखेंगे, दुनिया की तारीख में कहीं भी इलेक्शन शेड्यूल के बाद किसी भी जमात से आज तक उसका इंतहाबी निशान नहीं छीना गया। आईनी माहिरीन के मुताबिक क्योंकि इंतहाबी निशान ना सिर्फ जमात की हक होता है बल्कि उसके करोड़ों वोटर का भी हक होता है कि उन्हें जब वोट डालने जाए तो आसानी हो, कि जैसे मुस्लिम लीग नून का शेर है, पाकिस्तान तरीके इंसाफ का बल्ला था, पीपल्स पार्टी का तीर था। लेकिन ये पाकिस्तान में उल्टी गंगा बैठी कि पहले इलेक्शन कमीशन ने निशान छीला पाकिस्तान तरीके इंसाफ से, पेशावर हाई कोर्ट ने हक में फैसला दिया, और फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने रात के इलेक्शन शेड्यूल के बाद बल्ले का निशान छीन लिया, जिससे आइन और कानून में तवाज़न ना रहा। नाज़रीन, इस मौके पर ये जज साहबान ने जो सवाल किए, जिसको मैंने पहले ही जिक्र किया, मुनीब अख्तर, अतर मनेला, मंसूर अली शाह, आयशा मलिक के सवालात उठाए, उससे पता चल गया कि ये इलेक्शन शफाफ नहीं हुए। केस की समाअत के दौरान जिस नुक्ते का सबसे ज़्यादा तज़किरा रहा वो था पीटीआई से बल्ले का निशान वापस लेने का फैसला। समाअत के पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक सुप्रीम कोर्ट के मोअज़्ज़ज़ जज साहबान यही रिमार्क सामने आते रहे कि महसूस नशिस्तों का तनाज़ा दरअसल सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का नतीजा है जिसमें पीटीआई से बल्ले का निशान वापस लिया गया, और जिसमें बल्ले का निशान वापस लिया गया उस बेंच की सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मोहतरम फाइज ईसा कर रहे थे। अगर वो बल्ले का निशान इलेक्शन शेड्यूल के बाद ना लिया जाता तो ना इलेक्शन मुतनाज़ा होते, ना महसूस नशिस्तों का पड्डा पड़ता, और ना ही 55 सीटों को हारे हुओं को बांटा जाता। अब इस केस की समाअत को मुकम्मल हुए 3 दिन पूरे हो चुके हैं। अमूमन ऐसे मुकदमात की फुल बेंच का पहले दिन ही शॉर्ट ऑर्डर कर दिया जाता है, लेकिन इसको ऑर्डर करने से, इसका फैसला करने से गुरेज किया जा रहा है। इसकी वजूहात ये है कि एक जज साहब को, हाई कोर्ट के जज साहब को DGFIA बन के किसी ने कॉल किया और वो फेक कॉल थी। इसका मतलब है जज साहबान को डराने का, धमकाने का या दबाव में लाने का कोशिश कौन कर रहा है, इसकी तहकीकात तो हुकूमत करेगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहबान ने बता दिया था कि उन पर दबाव है, और इस सिलसिले में इंसादात दहशत गर्दी सरगोदा के जज ने बता दिया था कि किसने उन्हें प्रेशराइज किया, किसने फायरिंग की, किसने उनके घर की बिजली काटी। सुप्रीम कोर्ट की कवरेज करने वाले सहावी मोहतरम मतीउल्लाह जान साहब और हसनात मलिक और दीगर कोर्ट रिपोर्टर्स जिनमें शामिल हैं, वो ये दावा कर रहे हैं कि इस केस में चीफ जस्टिस मोहतरम फाइज ईसा दीगर जजों की हमायत खो चुके हैं, और बज़ाहिर बादी नज़र में ऐसा दिखाई देता है कि ये तरीके इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद को वापस सीटें चले जाएंगी, और पीपल्स पार्टी और नून लीग और जमीयत उलमा इस्लाम को दी गई थी वो गैर आइनी, गैर कानूनी है, जो सवालात जज साहबान ने उठाए। ताहम हतमी फैसला सुप्रीम कोर्ट का 13 रुकनी बेंच ही करेगा। मैंने मतीउल्लाह जान, हसनात मलिक और दीगर कोर्ट रिपोर्टरों के जो उन्होंने अपने वीलॉग्स किए हैं, बयानात दिए हैं और उनका एक्सपीरियंस है, वो आपके सामने रख दिया। सुप्रीम कोर्ट में नज़रिया ज़रूरत के तहत ज़रूरत के को दोबारा ज़िंदा करने की बातें भी हो रही हैं। अल्लाह ना करे कि ये स्टेज आए। कुछ लोग मुजवज़ा एक्सटेंशन के बायस फैसलों पर पीटीआई के खिलाफ आने का दावा करते हुए नज़र आ रहे हैं कि इस केस के फैसले के पीछे किसी एक की एक्सटेंशन की मुबैना खबरें भी गर्दिश कर रही हैं। केस तो बिल्कुल सीधा सा है कि जिसमें जमात ने जितनी सीटें जीती, इसी तनासुब से इसे इतनी ही महसूस नशिस्तें मिलेंगी जो शुरू से आइन और कानून कहता है, इसमें इबहाम ही कहीं नहीं। अब पीटीआई कह ले
یا سنی اتحاد کونسل کہنے، بات تو ایک ہی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی سے بلے کا نشان چھینا گیا۔ سلمان اکرم راجہ جب کاغذ جمع کرانے گئے تو انہوں نے کہا کہ آپ پی ٹی آئی کی جماعت کا ٹکٹ نہیں دے سکتے، نام بھی نہیں لکھ سکتے۔ اس پر سلمان اکرم راجہ نے آخری دن اس کیس کے بخیے خدیڑ دی اور حقائق سامنے لے آئے۔ پی ٹی آئی کے ارکان کو عمران خان کے نام کا ووٹ ملا ہے، یہ ساری دنیا جانتی ہے۔ سنی اتحاد کونسل ہو یا پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ جن سے بلے کا نشان چھین لیا گیا، پی ٹی آئی کا عمران خان کے نام کے ووٹ ملے ہیں، اور کئی لوگ تو اپنے حلقوں میں بھی نہیں گئے، لیکن لوگوں نے عمران خان کے حمایت یافتہ امیدواروں کو ڈھونڈ کر واضح اکثریت سے 250 سیٹیں دلائی۔ اب کسی جماعت کا نام جو بھی ہو، اس جماعت کے پارلیمانی گروپ کی تعداد کے لحاظ سے مخصوص نشستیں ملنی چاہیے۔ اس کیس کا فیصلہ اتنا آسان نہیں ہے۔ اس کیس کا فیصلہ دراصل پاکستان آئین کے آرٹیکل 17 کی تشریح ہے، اور یہ فیصلہ پاکستان میں جمہوریت کو بھی مضبوط کرے گا، اور جو بند کمروں میں فیصلہ کرتے ہیں انہیں بھی ناکام کرے گا۔ آرٹیکل 17 کی تشریح کرے گا۔ جسٹس اطہر منیلا بار بار اپنے ریمارکس میں یہ کہتے رہے کہ لوگوں کے ووٹ کے حق کو کیوں نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ نشان صرف جماعت کا ہی نہیں، ووٹرز کا بھی ہوتا ہے۔ انہوں نے بار بار کہا کہ عام لوگوں کے ووٹوں کو حق کو کیوں نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ سپریم کورٹ یہ کیوں نہیں دیکھ رہی کہ الیکشن شفاف ہوئے ہیں یا نہیں؟ تو اب تو پاکستان کی قوم کہتی ہے الیکشن میں جعل سازی ہوئی ہے، امریکن کانگریس نے کہا، یو این او نے کہا، پوری دنیا شور ڈال رہی ہے کہ یہاں ایک جماعت عمران خان کو مائنس اور تحریک انصاف کو سیاست سے آؤٹ کرنے کے لیے کاغذ چھیننے سے لے کے فارم 45 کو 47 میں جعل سازی کرنے کے حقائق بھی سامنے آ چکے ہیں، اور کئی آر او کے بیانات بھی سامنے آ چکے ہیں۔ اسی سلسلے میں کمشنر گجرانوالہ کی پریس کانفرنس بھی موجود ہے، جنہوں نے تمام حقائق بتا دیے تھے، لیکن اسے نظر انداز کر دیا گیا۔ ناظرین، کیا تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈنگ ملی یا نہیں؟ جواب تحریک انصاف کو نہیں ملی۔ نہ صرف انہیں گرفتار کیا گیا، کاغذات چھینے گئے، تجویز کنندہ امیدوار اپنے حلقے میں نہیں جا سکے۔ ایسے زدہ الیکشن جمہوریت نہیں، ملک میں آمریت اور قانون کے اندھے استعمال سے بدنامی کا باعث بنتے ہیں۔ جسٹس اطہر منیلا اور ان کے ساتھی ججز اپنے فیصلے میں الیکشن کی شفافیت پر ضرور شامل کریں گے کہ الیکشن شفاف ہوئے تھے تو نہیں۔ الیکشن کمیشن تو اس حد تک پارٹی بن چکا ہے کہ اسلام آباد کے الیکشن ٹریبونل کو ریکارڈ ہی نہیں جمع کرایا جا رہا۔ بار بار اسلام آباد ہائی کورٹ کر رہا ہے فارم 45 لاؤ، پر ان کی حکم عدولی کی جا رہی ہے، انہیں نظر انداز کیا جا رہا ہے، جس پر جج صاحبان نے بعض کو جرمانے بھی کیے۔ اسلام آباد کے الیکشن ٹریبونل کا ریکارڈنگ نہیں جمع کروایا جا رہا۔ الیکشن ٹریبونل کو سماعت میں اسلام آباد کے حلقوں کا جو ریکارڈ جمع کرایا گیا ہے ابھی تک، اس میں نون لیگ الیکشن کمیشن کے عملے نے مبینہ طور پر جو فارم جمع کرائے ہیں وہ پی ٹی آئی جماعت، پاکستان تحریک انصاف کی جماعت اسلامی اور آزاد امیدواروں کے جمع کرائے گئے، اور فارم میں بہت سے مختلف ہیں۔ اب تو فرانزک معائنے میں سامنے آئے گا کہ جعل سازی کس نے کی، کس نے کرائی، ہارے ہوں کو کس نے جتایا اور جیتے ہوں کو کس نے ہرایا۔ یہ سوال تو اب جواب مل چکا ہے۔ اگر ہارے ہوئے تمام امیدواروں کے فارم ایک جیسے ہیں تو پھر جیتنے والے امیدواروں کا ڈیٹا مشکوک ہو جاتا ہے۔ جبکہ ناظرین، 9 مئی کے کیس میں عمران خان سمیت تحریک انصاف کے درجنوں لوگوں کے خلاف مقدمات خارج کر دیے گئے ہیں یا ضمانت لے لی گئی ہے۔ صنم جاوید ہو یا عالیہ حمزہ ہو، ایک ہی وقت میں لاہور میں 5-6 جگہ ان پر مقدمات درج کیے گئے، اور اسی وقت فیصلہ آباد، سرگودا اور میاں والی۔ لگتا ہے کہ موجودہ حکمران آئین اور قانون کی حکمرانی کی بجائے اپنی سیاست کی سروائیول صرف عمران خان کو جیل میں رکھنے ہیں، پر
फोकस कर रहे हैं, जबकि इमरान को जेल में रखना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। इद्दत केस हो, साइफर केस हो या तोशाखाना, उन सब का बोरकस निकल चुका है और आला अदलिया ने इमरान खान को बेगुनाह करार दे दिया। अब देखते हैं कि इस 9 मई वाले केस का क्या होता है। दूसरी तरफ बाद गैर जानबदार हल्के कह रहे हैं आइंदा 3 महीने में, इमरान खान ने खुद कल सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा था इस मुल्क को मौजूदा मसाइल की से निकालने का एक ही हल है कि साफ शफाफ इलेक्शन कराए जाए और न्यूट्रल लोगों को इलेक्शन कमीशन लगाया जाए। इसी में पाकिस्तान की तरक्की खुशहाली है। दूसरी तरफ हुकूमत आवाम पर बिजली, पेट्रोल, महंगाई बम गिराती जा रही है और जिसका बहुत बड़ी तादाद में अवाम का सड़कों पर आकर हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं, तो ये हुकूमत इतनी अहलियत नहीं रखती कि उस एहतजाज को रोके और मुल्क में अदम इस्तेकाम ले जाए। उसका एक ही हल है, साफ शफाफ इलेक्शन कराया जाए, दयानतदार अफसरान को तैनात किया जाए, मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक चलाया जाए। इसी में पाकिस्तान की खुशहाली है। और इमरान खान ने बारहा जोर दिया है कि साफ शफाफ इलेक्शन, क्योंकि अवाम के मुंतखब नुमाइंदे आएंगे तो अहम फैसले करेंगे जिससे अवाम की तरक्की के रास्ते खुलेंगे। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।